अस्सलाम वालेकुम। तो भी मैंने नाश्ता कर लिया और ज़ुहान आया है, वो आज ख़ुद से नाश्ता बनाने लगा है। वो मुझे बार बार कह रहा था कि मम्मा प्लीज़ आज मुझे नाश्ता बनाने दे। उसने कहीं शॉर्ट्स में देख लिया, कह रहा है कि मम्मा बच्चे भी नाश्ता बना सकते हैं। मैंने कहा ओके तो आप बना लो। फिर मैंने इसको प्लेट दी, उसमें उसने अंडा थोड़ा बेचारे से जैसा टूटा है उसने तोड़ा है। और लेकिन वो ना इतना सा ये काम करके वो इतना खुश हो गया। एक दिन उसने मीठा पानी बनाया था शरबत, उस दिन भी बहुत खुश हुआ था। और बच्चे से ना ऐसे छोटे छोटे काम करवा लेने चाहिए, एक तो बच्चा खुश हो जाता है और दूसरा कोई एक्टिविटी हो जाती है बच्चे की। तो बस उसने इतने खुश होकर नाश्ता किया कि उसने अपने हाथों से बनाया। और फिर आज मैंने जाले जुले उतारे हैं। इनके अंदर ना ये जो पेलिंग कराई हुई है ना, इसके अंदर इतने ज़्यादा जाले और मट्टी मट्टी सी थी, क्योंकि ऊपर से क्लीन नहीं होते, नीचे नीचे से तो मैं डेली करवा लेती होती हूँ, लेकिन ऊपर से नहीं हो रहे थे। तो फिर मैं चेयर पे खड़ी होके वो जाले उतारने वाले से साफ़ किया और अच्छे से, और बहुत अच्छे से हो गया और ऐसे चमक गया था, मट्टी मुट्टी सारी निकल गई हुई थी। तो बस आज सफाइयाँ की हैं मैंने। आज मैंने कंबल भी धोए हैं मशीन लगा के। हाँ जी, कंफर्टर वगैरह थे तो वो मैंने एक एक करके मशीन में डाल के दोनों वॉश कर दिए हैं और ड्राई करने के लिए डाल के आई हूँ आज सुबह सुबह ही। क्योंकि सोलर पे ना टाइम से पे मैं मशीन वगैरह लगा लेती हूँ, मोटर चला लेती हूँ, फ्रिज ऑन कर लेती हूँ, और दोपहर में ना फिर एसी चल जाता है, तो शाम तक फिर एसी चलता है। इस वजह से मैं मॉर्निंग में एसी चलाने से पहले जो भी मशीन वगैरह का काम होते हैं वो कर लेती हूँ, खाना शाना बना लेती हूँ। साथ आज मैं बना रही थी चने, वाइट चने गोश्त, वो मैंने आज बनाया है। सब्ज़ी की यार कोई समझ नहीं आती, कल चिकन बना लिया, आज मैं आमिर कहते एक दिन ना सोचा करो, एक दिन चिकन, एक दिन दाल और एक दिन सब्ज़ी बनाया करो। मैंने कहा चलें ठीक है, ऐसे करके देख लेते हैं। फिर आज मैंने बनाए हैं चने, और सफाइयाँ भी होने वाली पड़ी थी, किचन के काम शाम किए हैं, खाना बनाया, आटा गूंदा है, और ज़ारा ने किचन साफ़ किया है। उसके बाद मैंने इसको कहा सफाइयाँ वगैरह नीचे की ना करना, शाम को तक ना तकरीबन 1-2 बजे तक करना, क्योंकि वो नीचे बच्चे खेलते हैं फिर, और अगर सफाइयाँ हो जाए ना फिर उनको रोक टोक करनी पड़ती है कि ये ना करो वो ना करो, चिल्लो के खेलते रहते हैं। जब वो खेल कूद लेते हैं, ज़ुहान के ट्यूशन जाने का टाइम होता है ना, तब मैं सफाइयाँ करा लेती होती हूँ। अभी मैंने कहा ऊपर वाले पोर्शन की कर लो, किचन वगैरह साफ़ कर लो, बाथरूम कर दो, बाकी ना चीज़ें वगैरह अभी उनको खेलने दो। फिर आज हो रही थी बाहर, इतना अच्छा मौसम था, बारिश हो रही थी, बच्चे कहते मम्मा रेनबो ज़ुहान बता रहा था, तब मैं देखने आई थी। मैंने कहा ये देखो, और वाकई में रेनबो इतनी प्यारी लग रही थी। वो ज़ुहान भागा आ रहा है। ज़ुहान तो बहुत अब ना वो खुल गया है, यहाँ बाहर निकलना और भाग दौड़ करने लग गया, कसम से पकड़ा ही नहीं जाता। कहती रहती हूँ कि कोई बाइक लग जाएगी, कुछ कुछ हो जाएगा, लेकिन बात ही नहीं सुनता। और मज़े की बात ये देख लें, पौधे ना हमारे कोई बकरियाँ खा गई यहाँ के। वो तो मैंने बाद में कैमरे की रिकॉर्डिंग में देखा है कि 6 बकरियाँ आई हुई थी किसी की, और वो सारे ही पौधे खा गई। वो तो शुक्र है कुछ बच्चे तो हो गई, मेरे लोग निकल आई हैं और उन्होंने बकरियों को भगा दिया, वरना उन्होंने कुछ नहीं छोड़ना था, इतनी प्यारी बेल्स हुई थी। फिर मैंने बच्चों को नहलाया धुलाया और उसने सफाई की है, और बच्चों को मैं पढ़ने के लिए बिठाया, क्योंकि ज़ुहान ने ट्यूशन भी जाना होता है ना, 3 बजे की टाइमिंग है ज़ुहान की ट्यूशन की। तो बस ज़ुहान के कलर्स देख लें, ज़ुहान ऐसे कलर करता है ज़ुहान का कलर कम्बिनेशन देख लें। और अफ़ान ने अपनी एक टॉर्च बिछा के रखी थी, वो 14 अगस्त वाली, अब घर से आए हैं तो आज मैंने इसको दी है, और इसने इसका भी सारा खोल खोल के सारी फेंक दी, अभी ज़ाया कर दी है। फिर साइकिल पे बैठता है और फिर जब गिरने वाला होता है फिर चीखें मारता है कि मैं गिर जाऊंगा। एक साइकिल है, हालांकि ज़ुहान के पास भी है, अफ़ान के पास है, लेकिन उसने सिर्फ ज़ुहान की साइकिल ही लेनी है, और उस पर सारा दिन लड़ते हैं और दोनों एक दूसरे को मारते हैं और चीखें मारते हैं। इस पे ना बड़ा ही आवाज़ार करते हैं ये बच्चे। वो बच्चे ज़ुहान को माशाल्लाह से 1 to 20 तक काउंटिंग ABCB आ गई है, मतलब इसने ना प्ले ग्रुप का सारा सिलेबस कवर कर लिया ट्यूशन पे बहुत अच्छे से। अब ट्यूशन वाली कह रही है कि इसकी ना मैं छुट्टी कर देती हूँ, आप ना इसको बस स्कूल भेज दिया करें, ट्यूशन ना भेजा करें। लेकिन मैं कह रही हूँ नहीं यार, देखती हूँ अभी यकम से स्कूल खुलते हैं तो क्या बनता है। मैं तो सोच रही हूँ ट्यूशन और स्कूल दोनों कंटिन्यू रखे। उसके बाद ज़ारा ने आज सारे बच्चों के कपड़े प्रेस कर करके रखे हैं, उसको कपड़े प्रेस करने का बहुत शौक़ है। वो कहती है आप ही मुझे दिया करें छोटे छोटे कपड़े प्रेस करने को, मुझे बहुत शौक़ है, और मैं एक इस्त्री करना भी सीख जाऊँगी। मैंने कहा चलो। फिर नीचे AC वाले कमरे में AC चल रहा होता है ना, रूम ठंडा होता है, तो ऊपर गर्मी होती है आयरन टेबल पे, फिर मैं ऊपर नहीं भेजती, मैंने कहा इधर ही बैठ के कर लो। और आमिर के और अपने कपड़े मैं ना खुद प्रेस करके रख लेती हूँ और बच्चों के वो कर देती है। और यहाँ पे मैंने दोपहर की रोटी बनाई है, बच्चों को खिलाई पिलाई है, मैंने ट्यूशन भेजना था, उससे पहले 3 बजे मैं इनको दोपहर का खाना खिला देती हूँ, सुबह देती हूँ नाश्ता। उसके बाद दोपहर थोड़ा सा 10-11 बजे जब अफ़ान सोता है ना, तब कुछ खाने पीने को देती हूँ हल्का फुल्का। उसके बाद दोपहर में देती हूँ रोटी। उसके बाद शाम में फिर इनको कुछ हल्का फुल्का देना, और उसके बाद 7 बजे ये खाना खाते हैं, और 7 बजे के बाद खाना खाया हुआ ना शाम का, फिर अगले दिन मॉर्निंग में ही खाते हैं। बस ये इनकी रूटीन है बच्चों की।
یہاں پہ ان کی دوپہر کی 2 روٹیاں بناتی ہوتی ہیں، رات کو 2 روٹیاں بنتی ہیں دوپہر میں اتنی آسان ہے نا قسم سے 2 روٹیاں۔ لاسٹ ٹائم میں عید پہ گھر گئی ہوں تو نا ہم ماشاءاللہ سے میرے سسرال میں کافی لوگ ہیں، اور ہماری کتنی روٹیاں بنی تھی، 50 روٹیاں بنی تھی۔ اور نا میں نے لائف میں فرسٹ ٹائم میری امی بنا رہی تھی، ساسو ماں بنا رہی تھی روٹیاں، اور میں ساتھ کھڑی سیک رہی تھی۔ ہاں تو میں بس، اور میں تپ گئی، میں نے ایسے پسینوں پسینی، میں نے کہا آج میں نے پہلی بار زندگی میں نا اتنی روٹیاں بنائی ہیں۔ تو میرے جیٹھ کہتے ہیں تم نے کبھی بنائی بھی تو نہیں نا، آج تمہیں 5 سال ہو گئے ہیں شادی کو، اور اسی حساب سے نا تمہاری ابھی پر ڈے یا پر منتھ 5 روٹیاں بنتی ہیں۔ میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے آپ نے حساب کر لیا میرا روٹیوں کا پورا۔ اس کے بعد بچے جانے لگے ہیں ٹیوشن، اور ہلکا ہلکا موسم خراب تھا، بارش ہو چکی تھی، لیکن نا یہ جو عفان ہے نا یہ اس کو ساتھ لازمی جاتا ہے، کہتا ہے میں نے ساتھ لازمی جانا ہے اس کو چھوڑنے۔ پھر زوان بھی کہتا ہے کہ میں نے اس کو لے کے ہی جانا ہے، پھر وہ زارا اس کو باگی جا رہی ہے چھوڑنے، اور جب وہ واپس آئی ہے نا اتنی بارش میں بھیگ کے واپس آئی ہے عفان کو لے کے، عفان بھی ایسے بھیگا ہوا تھا۔ گھر میں نہیں ٹکتا، زوان کو پتہ ہوتا ہے کہ میں نے ٹیوشن جانا ہے، اور سارا دن ہوتا ہے کہ مما میں بس چلا جاؤں ٹیوشن، اور وہ ان کو میں نے بچوں کو بھیجا اور خود میں ریڈی ہونے چلی گئی، یہاں پہ میں ریڈی ہوئی ہوں۔ اور شام کو زوان بھی ٹیوشن پڑھ کے آ گیا، بچے بھی محلے کے ٹیوشن پڑھ کے آ گیا، تو میرب اشال آئی ہوئی تھی سامنے والوں کی، نور آئی تھی چھوٹی سی، یہ سکینہ ہے، اتنی کیوٹ ہے، اتنی پیاری سی ہے، اور ساتھ اس کے سامنے عفان تو اتنا عجیب ہی لگ رہا تھا، وہ اتنی گوری چٹی ہے نا ماشاءاللہ سے۔ تو میں نے اس کو کہا فاطمہ کا، میں نے کہا یہ تو عفان کیا ہی لگ رہا ہے اس کے سامنے، تو وہ بڑی کیوٹ ہے، عفان اس کو بہت پیار کرتا ہے، چم ہی جائے گا اس کو جان ہی نہیں چھوڑتا اس کی۔ پھر شام میں عامر آئے، ان کی 1 کپ چائے اور ساتھ میں ان کی 2 روٹیاں۔ اب عامر نا گھر میں کھانا کھاتے ہیں، رات کا کھانا آ کے گھر کھاتے ہوتے ہیں، تو اب ان کے لیے بنا دیتی ہوتی ہیں 2 روٹیاں اور ساتھ میں چائے۔ اور میں اپنے لیے اسپیشل، مجھے نہیں لگتا میں نے کبھی روٹی بنائی گی سیریسلی، بچوں کے لیے جو بناتی ہوں نا تو ان کے ساتھ ہی کھا لیتی ہوں، ناشتہ بھی ان کا چھوڑا ہوا وہی کر لیتی ہوں، بس اتنا سے ہی کھاتی ہوں۔ پھر بھی میں ہیلدی ہوئی جا رہی ہوں آج کل، میں سوچ رہی ہوں کہ کہیں واک وغیرہ کیا کروں، کہیں آیا جایا کروں، بس سوچ ہی رہی ہوں کہیں آنا جانا پتہ نہیں کب ہوگا۔ بس پھر میں نے شام کی چائے بنائی ہے، روٹی بنائی ہے، اور عامر کو دیا، بچے سو جاتے ہیں نا تب بھی عامر کھانا کھاتے ہیں، کیونکہ عامر آتے ہیں کوئی 7-8 بجے، 6 بجے کے بعد کسی بھی ٹائم آ جاتے ہیں، پھر وہ 7-8 بجے بچے سو جاتے ہیں، 8 بجے میں بچوں کو سلا دیتی ہوں، زیادہ لیٹ ہو جائے نا تو 9 سے 9:30 ہو جاتے ہیں، اس سے زیادہ لیٹ نہیں ہوتے بچے، تو وہ سو جاتے ہیں۔ پھر بس ان کا کھانا شانا بناتی ہوں، اور عامر کو دے دلا کے بس پھر ویلے۔ اور موسم آج کل اتنا اچھا ہوا ہے، روز بارش ہو جاتی ہے، اور آج کل تو جو سیلابی تباہ کاریاں مچائی ہوئی ہیں نا، روز ہی ہائی الرٹ آ رہا ہوتا ہے۔ تو آج مجھے گھر سے بھی کال آ رہی تھی، کہہ رہے تھے پاپا کہ سیلاب آیا ہوا لاہور کے، کیا صورتحال ہے؟ میں نے کہا بھی ہمیں تو کوئی نہیں پتہ، کوئی خبریں نہیں، بس ٹک ٹاک پہ ہی دیکھتے ہیں، ریئل میں تو کوئی پتہ نہیں ہے، خبروں میں کچھ دکھاتے بھی بہت زیادہ ہے نا، اللہ معاف کرے۔ ادھر گلگت بلتستان والی طرف تو بہت ہی سیلاب آیا، لیکن لاہور میں تو ابھی تک تو بچت ہے، ابھی اللہ خیر کرے، بس اللہ اپنے حفظ و امان میں رکھے سب کو۔ بس یہاں پہ میری چائے بن گئی ہے، 2 روٹیاں بن گئی ہے، ساتھ میں دیا، اور بچے سوئے پڑے تھے یہ دیکھیں، اور عامر لے کے آئے تھے آج نئی بائک، بچے سلا کے عامر کہتے چلو آؤ گھوم کے آتے ہیں تھوڑا سا، میں نے فون ان کے پاس کال کر کے نا ان کے پاس رکھ دیا، پھر ہم ذرا باہر گھوم پھر کے آئے ہیں، اور جب ہم واپس آئے ہیں بچے سوئے ہی پڑے تھے، اور واپسی پہ ہم کچھ کھانے پینے کو لے کے آئے ہیں، اور ریپ بنائے ہیں آ کے، اور تکے بوٹی اور برگر شرگر ہم نے کھایا ہے، اور مزہ ہی آ گیا۔ آج کا vlog بس اتنا سا ہی تھا، تھینکس فار واچنگ، لائک شیئر اینڈ سبسکرائب ٹو مائی یوٹیوب چینل، بائے بائے۔